अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, मैं हूं मलिक ज़ाहिर ज़मान और आप देख रहे हैं पाक आवाज़ इटली। हमारा यूट्यूब चैनल लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन प्रेस कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कीजिए ताकि हमारी जो इन्फॉर्मेशन है वो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंच सके। आज दो तीन इश्यूज़ पे बात करेंगे। एक तहरीक आज़ादी कश्मीर फोरम के हवाले से बात करेंगे जो 1 नवंबर को मिलान जो है इंडियन कौंसलेट के सामने एहतजाज किया जा रहा है, उस हवाले से। दूसरा जो है कोरोना का जो जिन है वो बोतल से फिर बाहर निकल आया है, उसके हवाले से भी आपके सामने डिटेल रखेंगे, आपको सारी डिटेल देंगे और आपको बताएंगे कि गवर्नमेंट ऑफ इटली किन किन चीज़ों पे दोबारा से पाबंदी लगाने का सोच रही है और हो सकता है कि जल्द ही इस पे पाबंदी लग भी जाए। तो इसके साथ साथ जी ओवरसीज़ फोरम जी मंडी बहाउद्दीन है, इस पे भी बात करेंगे और इसके साथ साथ जो डिटेल्स है आपको बताएंगे कि कोरोना के हवाले से कि इस वक्त जो सबसे ज़्यादा मुतासर इलाका कौन सा है उस पर भी बात करेंगे। तो सबसे पहले आपको मैं बताता चलूँ कोरोना की अपडेट के हवाले से। जी कोरोना के हवाले से जी आज जो कोरोना से पूरे इटली में अमवात हुई हैं वो 55 हैं, जबकि टोटल अमवात 36,427 हो चुकी हैं, जबकि सेहतमंद अफराद की तादाद जो है 1,908 है। टोटल 2,47,872 इस वक्त अफराद सेहतमंद हो चुके हैं। जो मुतासरीन आज आए हैं, जो जिन बोतल से बाहर निकला है वो 10,000 का टारगेट जो है वो अबूर कर चुका है, यानी कि 10,010 अफराद आज इटली से जो मुतासरीन है वो जो रिकॉर्ड शुदा हैं वो आए हैं सामने। और अभी तक जो तादाद हो चुकी है इटली में मुतासरीन की तादाद जो है वो 3,91,611 हैं। अब ये जिन जो बोतल से बाहर निकला है इसको जो है इस हवाले से गवर्नमेंट ऑफ इटली क्या सोच रही है वो भी मैं आपसे शेयर करूंगा, लेकिन मैं आपको सबसे पहले ये बताता चलूं कि जो ज़्यादा मुतासर इलाके हैं वो कौन से हैं। जो कोविड की पहली वेव आई थी उसमें लम्बार्दिया जो है वो मरकज़ था, और इस मरतबा जो सेकंड वेव आई है इसमें जो मरकज़ है वो एक मरतबा फिर लम्बार्दिया ही है। लम्बार्दिया में आज जो है वो 2,419 अफराद जो हैं वो कोरोना से मुतासर हुए हैं, जबकि जो दूसरे नंबर पे रीजन आ रहा है वो जी कंपानिया है, उसमें 1,261 जो है अफराद मुतासर हुए हैं आज। तीसरे नंबर पे प्यूमोंते है, उसमें 821 अफराद जो है वो मुतासर हुए हैं आज के दिन। तो एक मरतबा फिर लम्बार्दिया इस वेव में आ चुका है, महवर मरकज़ है। और इस हवाले से जो गवर्नमेंट ऑफ इटली है वो क्या सोच रही है, वो ये सोच रही है जी कि दोबारा से जो लॉकडाउन के हवाले से या कुछ कह लें स्मार्ट लॉकडाउन के हवाले से जो चीज़ें सामने आ रही हैं सोचा जा रहा है, उसमें सरफरिस्त वही हजूम वाली जगह हैं जिनमें सिनेमा हॉल्स हैं, जिम्स हैं, बड़े बड़े जो इवेंट्स वगैरह जहाँ पे गैदरिंग ज़्यादा होती है वो हैं, हजाम हैं, ब्यूटी पार्लर्स हैं, सिनेमा हॉल्स हैं। और इस हवाले से जो है गवर्नमेंट ऑफ इटली जो है वो ये संजीदगी के साथ सोच रही है कि इन जो कमर्शियल एरिया हैं उनको बंद कर दिया जाए या उन पे जो है वो इस किस्म की पाबंदी या सख्ती कर दी जाए, उसमें जो सामने आने वाले मुतासरीन उनकी तादाद कम हो जाए। और दूसरा जो सोच रही है गवर्नमेंट ऑफ इटली वो है जी रात 10 बजे के बाद तमाम इवेंट्स कैंसिल, घरों में रहें। इस हवाले से एक मरतबा फिर गवर्नमेंट ऑफ इटली जो है वो सोच रही है। और इसके साथ साथ मैं बताता चलूँ सफारत खाना पाकिस्तान रोम इस कोरोना के पेश नज़र जो है वो उन्होंने एक अपॉइंटमेंट सिस्टम जो है वो जारी कर दिया है कि अगर आपका ज़रूरी है सफारत खाने में आना तो पहले जो है वो जो नंबर्स हैं, जो ईमेल्स वगैरह दी गई हैं, आप चेक कर सकते हैं वेबसाइट पे जाके सफारत खाना रोम पाकिस्तान की, वहाँ पे एमरजेंसी नंबर्स हैं, उसके साथ साथ ईमेल्स हैं अपॉइंटमेंट के हवाले से, वो भी अवेज़ा हैं।
تو آپ جو ضروری ہے وہاں جانے کے لیے تو وہ پہلے اپوائنٹمنٹ لے لیں، اس کے بعد جو جائیے گا۔ ادروائز جو ہے جو پچھلے دنوں جو کنسینیاں یا کہہ لیں ڈاک کا سسٹم شروع کیا تھا ٹسٹیشن کے حوالے سے، وہ بھی ایک آپشن موجود ہے۔ اس کے ساتھ جی بات کروں گا تحریک آزادی کشمیر فورم کے حوالے سے۔ کل ایک اکٹھ ہوا ہے جی مونتی کیاری میں، جس کو کی میزبانی جو ہے وہ چودھری طارق کٹھانہ اور راجہ عبدالغفار جو ہیں وہ کر رہے تھے، اور اس تحریک آزادی کشمیر فورم کی جو میزبانی کر رہے تھے وہ اس حوالے سے تھی کہ 1 نومبر 2020 کو میلان انڈین قونصلیٹ کے سامنے جو احتجاج ریکارڈ کروایا جا رہا ہے، اس حوالے سے وہاں پہ ایک مقامی پاکستانی کمیونٹی کی گیٹ ٹوگیدر ہوئی تھی، جہاں پہ تحریک آزادی کشمیر فورم کے جو کمیٹی بنی ہے ان کے بھی افراد موجود تھے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو مونتی کیاری کی جانب سے 2 سے 4 بسوں کا اعلان کیا گیا ہے کہ وہ 4 بسیں جو ہے وہ میلان لے کے جائیں گے، جو کشمیریوں سے یکجہتی کشمیر کے حوالے سے جو احتجاجی ریلی نکالی جا رہی ہے یا احتجاج ریکارڈ کروایا جا رہا ہے اس حوالے سے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو کہہ لیں کہ کرتا دھرتا ہے تحریک آزادی کشمیر فورم کے حوالے سے، اور جو اس وقت بیک پہ ہیں، ان کا کہنا ہے کہ 40 سے 50 بسوں کا جو قافلہ ہے کم از کم وہ میلان قونصلیٹ میں پہنچے گا، اور پورے اٹلی سے جو ہے لوگ وہاں پہ موجود ہوں گے کشمیریوں سے یکجہتی کرنے کے لیے۔ اور اس حوالے سے انہوں نے کہہ لیں کہ اپنی مہم بھی تیز کر دی ہے۔ اس سے پہلے پرسوں کی رات جو ہے وہ میر ڈرائیونگ ٹیوشن سینٹر کے ڈائریکٹر جو ہے میر عمر حمید صاحب نے ایک بس کا اعلان کیا، اور اس حوالے سے انہوں نے دعوت بھی دی کشمیر تحریک آزادی کشمیر فورم نے ان کو، اور ایک بس کا اعلان بھی ہوا میر عمر حمید صاحب کی طرف سے۔ اور ساتھ ساتھ جو ہے اوورسیز پاکستانی منڈی بہاؤالدین فورم جو ہے ان کا بھی ایک بہت بڑا اجلاس ہوا ہے جو کہ سنڈے کو ہوا۔ اس میں گیدرنگ جو ضلع منڈی بہاؤالدین کے لوگ تھے ان کی ایک بہت بڑی تعداد وہاں پہ موجود تھی، بغیر کسی کہہ لیں کہ پارٹی، بغیر کسی گروپ کے، وہاں پہ صرف ضلع منڈی بہاؤالدین کی جو عوام تھی، جو پاکستانی کمیونٹی کے لوگ تھے، ایک کثیر تعداد میں وہاں پہ موجود تھے۔ اور منڈی بہاؤالدین اوورسیز فورم کا جو وہاں پہ ایک اکٹھ ہوا وہ بھی خوش آئند ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جو تحریک آزادی کشمیر فورم ہے 1 نومبر کو جو کرنے جا رہی ہے ایک احتجاج بھرپور طریقے سے، اس حوالے سے جو ہے ان کی بھی تیاریاں جو ہیں وہ عروج پر ہیں، لیکن ابھی جو کرونا کی صورتحال ہے اس سے جو ہے وہ عوام میں، بلکہ جتنے پاکستانی کمیونٹی ہے ان میں تشویش کا جو ہے ایک لہر دوڑ گئی ہے کہ یہ کیسے اگر اسی طرح چلتا رہا، جو متاثرین کی تعداد بڑھتی رہی تو کیسے ممکن ہے کہ وہ 1 نومبر کو میلان میں جو ہے انڈین قونصلیٹ کے سامنے احتجاج ریکارڈ کروائیں گے۔ لیکن اس کے باوجود جو تحریک آزادی کشمیر فورم ہے اس نے اپنی تیاریاں فل فلج جو ہے وہ کر لی ہیں، اور اس وقت پورے اٹلی میں وہ پاکستانی کمیونٹی کے گھر گھر جا کے دعوتیں دے رہے ہیں۔ میرے پاس ابھی کے لیے اتنی خبریں تھیں، انشاءاللہ تعالی نیکسٹ ویڈیو میں نئی خبروں کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔